आज हम लाखों रुपया टीचर्स को, डॉक्टर्स को पे करने के बावजूद हमारी कोई यूनिवर्सिटी, हमारा कोई हॉस्पिटल वर्ल्ड रैंकिंग में पहले 100वें तो क्या 1000वें नंबर पर भी नहीं है। कायदे आज़म ने पाकिस्तान के जो सबसे बड़े मसाइल थे ना, उनकी तरफ निशानदेही की। ये जो पाकिस्तान और इंडिया है, इसका सबसे बड़ा मसला करप्शन है। ये सारे मसाइल हमें ब्रिटिश राज की वजह से मिले। लोगों की गालिब अक्सरियत ने तस्लीम कर ली है कि करप्शन ही नहीं है। 70 की दहाई में अगर कोई बंदा रिश्वतखोर होता था ना, तो अपने घर में टीवी लेकर आता, छुपा के रखता था। अभी अगर आपने फॉर्च्यूनर भी ली हुई ना, तो वो भी आप दिखा रहे हो। अभी तो ये सूरत हाल है कि टैक्स पेयर के पैसे पर जो नए यंग असिस्टेंट कमिश्नर थे, उन्होंने टिकटॉक बनाई है सरकारी गाड़ियों के साथ। जब आप 7 जनरेशन को प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं, तो बाय हुक और बाय क्रुक आप लूट खसूट भी करोगे, आप नाजायज़ माल भी जमा करोगे। क्या आप समझती हैं कि ये हमारी तरबियत का फॉल्ट है, ना कि ये हमारे डीएनए का फॉल्ट है? इल्म और तरबियत, यूनिवर्सिटी में आते हैं, डिग्री लेकर जाते हैं, जॉब की सीकिंग होती है हम सबको, लेकिन साथ जो तरबियत का था, चाहे वो घर से है चाहे वो साथ से, वो हम लोग छोड़ चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं साउथ पोस्ट डिजिटल से मोहम्मद इमरान। आज का प्रोग्राम में हम अपने कैथारसिस करेंगे, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी करेंगे और ऐसे सवालात जो हमने खुद से करने हैं वो करेंगे, ताकि हम अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने माशरे के लिए क्या बेहतरी ला सकते हैं, उनकी राहें तलाश करें। मैं समझता हूं कि हमें ईमानदार बनने के लिए किसी गवर्नमेंट सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, अपने माशरे से मिलावट ख़त्म करने के लिए किसी गवर्नमेंट सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, अपने माशरे से रिश्वतखोरी ख़त्म करने के लिए किसी गवर्नमेंट सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। हमें ज़रूरत है तो इन बुराइयों से बचने की, इन बुराइयों से नफ़रत करने की ज़रूरत है। हमें ज़रूरत है, जिस तरह हम किसी चोर, डकैत, कातिल के साथ कोई ताल्लुक बनाने के लिए ताल्लुक बनाने से गुरेज करते हैं, उसी तरह इन बुराइयों में मुलविस आदमी से, इन बुराइयों में मुलविस लोगों से ताल्लुक बनाने से हमें गुरेज करना होगा। हमें ये समझना होगा, हमें ये सोचना होगा कि जो शख्स करप्ट होने के बावजूद, जो शख्स अपने इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल करने के बावजूद, जो शख्स अपना बेईमान होने के बावजूद खुशहाल है, तो उसके ऊपर अल्लाह का करम नहीं है, बल्कि ऐसा है कि उसके ऊपर अल्लाह ने उसके गुनाहों की वजह से उसको ढील दे रखी है। कल को अगर हम उसके साथ कोई ताल्लुक़ बनाते हैं, तो कल जब अल्लाह उसकी रस्सी खींचेंगे तो हमें डरना चाहिए कि कहीं हम उसकी लपेट में ना आ जाएं। हमें उनसे ताल्लुक़ बनाना नहीं चाहिए। हमें दूसरा, हमारा आज हम इस पे बात करेंगे, दूसरा हमारा अलमिया ये है कि हम अपनी गलतियों, कोताहियों से कोई उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते। मेरा मानना ये है कि अपनी किसी भी गलती, कोताही का पहला स्टेप ये है कि उसको तस्लीम किया जाए, फिर उसकी दुरुस्तगी के लिए उसके स्टेप्स उठाए जाए। आज जिसको हम आज ये काफिला जिसको हम प्यारा पाकिस्तान कहते हैं, इसको हर शख्स, हर पाकिस्तानी कुदरती वसाइल से माला माल होने के बावजूद छोड़ जाने के दरपे है। आज हम इस पर बात करेंगे। आज हम बात करेंगे कि ये काफिला जो जिस स्टेज पर है, ये क्यों लूटा है, इसकी क्या वजूहात है। हमने इसको दुरुस्त करना है, हमने इधर उधर की बात नहीं करनी, हम डायरेक्ट सीधी इसकी पॉइंट पर आएंगे। वो किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि तू इधर उधर की बात न कर, ये बता ये काफिला क्यों लूटा, मुझे रहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। डियर व्यूअर्स, इंसान की पहली दर्सगाह उसका घर होता है, उसके बाद उसके वो इदारे जहाँ वो तालीम हासिल करता है, और उसके बाद वो काम वाली जगह होती हैं जिधर वो काम करता है। तो ये रहबरी जो है वो वालिदैन से मिलती है, ये रहबरी हमें हमारे टीचर से मिलती है। तो मेरा रहबरों से सवाल है। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शहजाद अली साहब, जो बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन साइंसेस के सरबराह हैं, आप उनसे बात करेंगे। डॉक्टर जुहा कैसर साहबा हैं, वो इस्लामिक स्कॉलर हैं, बतौर विजिटिंग फैकल्टी बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी में काम कर रही हैं, उनसे बात करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? सर मुझे ये बताएं सर, एक आम सा ट्रेंड है पड़ा कि
लोग अपनी 30-35 साल की जॉब कर लेते हैं, उसके बाद उनको वो सारी अपनी सैलरीज, अपने बेनिफिट्स इंजॉय करते हैं, अथॉरिटीज इंजॉय करते हैं। उसके बाद उनसे पूछा जाता है कि यार आपने अपने इदारे के लिए, अपने इदारे की तरक्की के लिए कोई काम किया है? तो कहते हैं यार मैं अपने इदारे की तरक्की के लिए ये करना चाहता था, ये काम करना चाहता था, तो मुझे फला शख्स की वजह से ये नहीं कर सका। मैं इस या वो सिस्टम पे ब्लेम देता कि सिस्टम ही करप्ट था, मैं ये नहीं कर सका। सर मैं पूछना चाहता हूं कि वो उस टाइम जब उसको ईमानदारी से काम नहीं करने दिया जाता तो वो उस कुर्सी को छोड़ क्यों नहीं देते, ठोकर क्यों नहीं मार देते और उसको सिस्टम को एक्सपोज क्यों नहीं करते? सर आज हम लाखों रुपया टीचर्स को, डॉक्टर्स को पे करने के बावजूद हमारी कोई यूनिवर्सिटी, हमारा कोई हॉस्पिटल वर्ल्ड रैंकिंग में पहले 100वें तो क्या 1000वें नंबर पर भी नहीं है। सर आप इसके बारे में क्या कहेंगे? आपका सवाल जो है ना काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव है और इसका जवाब भी काफ़ी डिटेल में दिया जा सकता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि इसको मुख्तसर अंदाज में इसको एड्रेस कर सकूँ, क्योंकि आपने कई इश्यूज़ को हाईलाइट किया है इसमें। हमारी सोसाइटी करप्ट सोसाइटी है, अब उस पूरा सिस्टम करप्ट है, और अगर असातिज़ा की बात करें, डॉक्टर्स की बात करें, या मुख्तलिफ प्रोफेशन से जो लोग एसोसिएटेड हैं उनकी बात करें, वो अपना रोल अदा क्यों नहीं कर रहे? तो पहला काउंटर आर्गूमेंट तो मेरा ये है, ये कमज़ोर लोगों का नुक्ता नज़र हो सकता है कि लोगों ने हमें काम करने नहीं दिया और हम मजबूर थे। और देखें, ऐसा सच जो 60 साल की उम्र के बाद बोले, ऐसा सच जो रिटायरमेंट के बाद बोले, तो उस सच की कोई वैल्यू नहीं है। ये ऐसे लोग होंगे जिनका ईमान भी कमज़ोर होगा, ये ऐसे लोग होंगे जिन्हें यकीन भी नहीं होगा। तो जब आप किसी जॉब में जाते हैं ना, तो उसका एक टर्म एंड कंडीशंस है, उसके सर्टन रूल्स हैं, तो आपने उसको फॉलो करना है और उसके हिसाब से चीज़ों को आगे लेके चलना है। अब बदकिस्मती क्या है पाकिस्तान की अगर हम देखें ना, कायद-ए-आज़म की जो पहली तकरीर थी जो आपने 11 अगस्त को की है 1947 को, उस तकरीर को हम लोग भूल चुके हैं। कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान के जो सबसे बड़े मसाइल थे ना, उनकी तरफ निशानदेही की थी। अब वो मसाइल हमारे सब क्या थे? उन्होंने कहा जी कि जनाब ये जो हिंदुस्तान है, ये जो पाकिस्तान और इंडिया है, इसका सबसे बड़ा मसला करप्शन है। दूसरा बड़ा इसका मतलब नेपोटिज़म है, अकरबा परवरी है। तीसरा ज़ख़ीरा अंदोज़ी है। चौथा ब्लैक मार्केटिंग है। पाँचवा यहाँ पर किक बैक और कमीशंस है। और कायद-ए-आज़म ने कहा कि ये सारे मसाइल हमें ब्रिटिश राज की वजह से मिले। तो अंग्रेज़ों ने हुकूमत की यहाँ पर 200 बरस, तो 200 बरस में उन्होंने यहाँ पर एक ऐसी लॉट और ऐसी नस्ल तैयार कर डाली जो कि करप्ट थी, और उस करप्शन जो थी वो पेनिट्रेट कर चुकी थी उनमें से ना। अब जब एक मुल्क वजूद में आ रहा है और उसका फाउंडिंग फादर ये कह रहा है कि हमें सबसे पहले करप्शन को एड्रेस करना पड़ेगा, तो ये तो आज का मुद्दा ही नहीं है। लोग इसको पीटीआई के साथ रिलेट करते हैं ना, तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने आज से 80 साल पहले या 78 ईयर बैक उन्होंने इस चीज़ की निशानदेही कर दी थी कि नई रियासत को इन इश्यूज़ को डील करना होगा। सर मैं इधर कतई कलामी आपको इधर कतई कलामी माफ सर, मैं इधर आपको ये जो दूसरा अलमिया हमारा ये है कि हम अपनी गलती कोताहियों की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते। आपके स्टूडेंट्स जो हैं सर, आप समझते हैं कि आप सर करप्शन है, ठीक है सर, किसकी वजह से है? वो हमारी वजह से है। माशरा किधर से है? हमसे है। सर आप समझते हैं कि जो स्टूडेंट्स आपके इंस्टीट्यूट से पढ़ के निकल रहे हैं, जो हमारे बिजनेस ग्रेजुएट्स हैं, जो हमारे आईटी ग्रेजुएट्स हैं, वो कोई जॉब कर सकते हैं? उनको वो क्या एजुकेशन सिर्फ जॉब के लिए है? अगर उनको जॉब नहीं मिलती तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरफ नहीं आते, वो माशरे में सस्टेन ही नहीं कर सकते। तो आपकी तरबियत कहाँ गई सर? आपका जो आपकी तरबियत, आपकी पढ़ाई, आपका नॉलेज जो आपने स्टूडेंट देखें, ये देखें जो हमारा जो समाज है ना, इसकी बड़ी तल हकीकतें। एक सर्वे हुआ था कराची में आज से तकरीबन कोई 35-40 साल पहले। कराची यूनिवर्सिटी की जो गर्ल्स स्टूडेंट्स थी उनसे पूछा गया कि आपका शरीक हयात कौन हो, मतलब आप अपने शरीक हयात को चूज़ करें, आपका लाइफ पार्टनर कौन हो।
انہوں نے چونکہ ملٹری گورنمنٹ تھی تو انہوں نے پہلے نمبر پہ رکھا آرمی آفیسر کو, دوسرے نمبر پہ رکھا انہوں نے ڈی ایم جی گروپ کو, تھرڈ نمبر پہ انہوں نے رکھا پاکستانی کرکٹ ٹیم کے پلیئرز کو, چوتھے نمبر پہ انہوں نے رکھا ڈاکٹرز کو. تو جو ان خواتین کا جو کرائٹیریا تھا وہ سوشل اور اکنامک سٹیٹس تھا. اب اگر ایک اسسٹنٹ کمشنر, چاہے وہ انکم ٹیکس کا ہے یا تحصیل کا ڈی ایم جی گروپ کا ہے, بھائی صاحب اس کی تنخواہ 1.5 سے 2 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے. آپ ان کے بچے کن سکولز میں پڑھ رہے ہیں, وہ چھٹیاں کہاں گزار رہے ہیں سمر کی, ٹھیک ہے, اور ان کا لائف سٹائل کیا ہے. تو یہ پورا جو آپ کا جو سسٹم کھڑا ہے نا, اس سسٹم نے دیانت داری ایمانداری کا خون ہو چکا ہے. اور یہ دیانت میرا سوال سر معذرت کے ساتھ, میرا سوال اس پہ نہیں تھا. میرا سوال یہ ہے سر, ہمارے جو 98% کے ساتھ جو اسٹوڈنٹس نکلتے ہیں وہی ملٹری میں جا رہے ہیں, وہی ججز بن رہے ہیں, وہی بیوروکریٹ بن رہے ہیں. اتنا پڑھ لکھنے کے باوجود وہ ملک کو کیوں نہیں سنبھال سکے؟ اچھا, اس پڑھنے کے باوجود اگر ان کو جاب نہیں ملتی تو وہ جاب لیس کیوں ہے؟ ہمارے پاس اوبر, کریم, booking.com, Amazon, دراز, اس جیسے آئیڈیاز ہمارے اسٹوڈنٹس کے ذہنوں میں کیوں نہیں آتے سر؟ آپ یہ بتائیں سر, آپ سسٹم کو, آپ اپنا بلیم سسٹم کو دے رہے ہیں, آپ اپنی جو چیزیں, جو یونیورسٹی کا جو چیز ہے وہ اس کا آؤٹ پٹ کیا آ رہا ہے سر؟ ہم ڈم ٹرمینل بنا رہے ہیں یونیورسٹی کے آؤٹ پٹ میں. میں آپ کو جواب دیتا ہوں. دیکھو, یونیورسٹی سے پہلے کالج ہے, کالج سے پہلے ہائر سیکنڈری اسکول ہے, اور اس کے نیچے مڈل اور پرائمری اسکول ہے. اگر آپ اس کو یونیورسٹی کے تناظر میں دیکھو کہ جو لڑکا یا لڑکی یونیورسٹی میں انڈر گریڈ کے لیے ہمارے پاس آتا ہے, سائیکالوجسٹ کہتے ہیں اس کی پرسنالٹی بلڈ اپ ہو چکی ہوتی ہے. اگر اس نے اسکول کے زمانے میں کسی کا پینسل باکس اس نے چرایا, کسی کا لنچ باکس سے چیزیں اسٹیل کی ہیں, تو یونیورسٹی کین میک اے مائنر چینجز ان دیئر پرسنالٹی. آپ کا سوال یہ میٹر کرتا ہے کہ اگر میں اس کو براڈر لیول پر دیکھوں, ہمیں فوکس کرنا چاہیے تھا اپنی پرائمری ایجوکیشن پر. ہمارے پاس جیپنیز ماڈل ہے, ہمارے پاس جرمنی کا ماڈل موجود ہے, جہاں پر ہمارے پاس فن لینڈ کا ماڈل موجود ہے, جہاں ہم بچوں کو مینر سکھاتے. اب ہمارا سماج جہاں پہ کھڑا ہے نا, وہ پورا مٹیریلسٹک ماڈل پہ کھڑا ہے. اب مٹیریلسٹک ماڈل کیا ہے؟ جب والدین اپنے بچوں کو ڈے 1 سے بولیں گے کہ سماج میں عزت آپ کی اس وقت ہوگی جب آپ کے پاس پیسہ ہوگا, اور پیسہ جائز ذرائع سے کمانے کے لیے اور ناجائز ذرائع سے کمانے کے دونوں ذرائع موجود ہیں نا. جائز ذرائع سے کمانے کا ٹریک بہت لمبا ہے, 1 جنریشن 2 جنریشن لگ جاتی ہیں اسٹیبلش ہونے کے لیے. تو لوگوں کی زندگی بڑی لمیٹڈ ہے, لوگ شارٹ کٹ کی طرف گئے ہیں. تو پاکستانی سماج نے کرپشن کو, کیونکہ ابھی 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے نا, لوگوں کی غالب اکثریت نے تسلیم کر لی ہے کہ کرپشن ہی نہیں ہے. ابھی جو آپ بات کر رہے تھے کہ لوگ ابھی کیوں نہیں پوچھتے ہیں, 70 کی دہائی میں اگر کوئی بندہ رشوت خور ہوتا تھا نا تو اپنے گھر میں ٹی وی لے کر آتا تھا, چھپا کے رکھتا تھا. ابھی اگر آپ نے فارچونر بھی لی ہوئی نا تو وہ بھی آپ دکھا رہے ہو. ابھی تو یہ صورتحال ہے کہ ٹیکس پیئر کے پیسے پر اسسٹنٹ کمشنر, جو نئے ینگ اسسٹنٹ کمشنر تھے, انہوں نے ٹک ٹاک بنائی ہیں سرکاری گاڑیوں کے ساتھ, جو قوم اور ملک و قوم کے ٹیکس کے پیسوں سے تھی. پھر ایک نوٹیفیکیشن نکلا ہے کہ جناب اسسٹنٹ کمشنر جو ہے فارچونر پہ نہ جائے. یا جو ملک اتنا غریب ہے جس کے $100 بلین کے قرضے ہیں, وہاں آپ پنجاب کی حکومت وہاں اے سی ڈی سی کو 4 کروڑ کی گاڑیاں دے رہے ہیں. آپ گھر تو دیکھو. جو میں تو اس کو ریلیٹ کر رہا ہوں عمران صاحب کلونیل ایج کے ساتھ. نہ انگریز یہاں پر آتا, نہ یہاں پہ کرپشن اتنی پینیٹریٹ کرتی. آپ اپنے چاہے آپ کے آرمی کے بڑے آفیسرس کے گھر ہیں, چاہے کور کمانڈر کا گھر ہے, چاہے آپ کا کمشنر ہاؤس ہے, چاہے آپ کا ڈی سی کا گھر ہے, یا ایکڑوں پہ پھیلے ہوئے گھر ہیں. یہ سماج جو ہے, یہ اس سماج کی غالب اکثریت 90% لوگ تو بلو دا پاورٹی لائن. آپ کی رہبری کہاں گئی؟ کس میں رہبری کہاں پر ہوتی ہے؟ میں نے آپ کو بھی سروے بتایا ہے. اس سروے کے اندر آپ یہ دیکھو کہ جو اگر آپ صرف یونیورسٹی کی حد تک بات کرو گے نا, تو یونیورسٹی کو آپ زیادہ بلیم نہیں دے سکتے, کیونکہ یونیورسٹی آنے والے بچے کی ایج منیمم 18 سال اور 20+ کا بچہ آتا ہے, اور 20 سال میں آپ کی شخصیت بن چکی ہوتی ہے. آپ کا استاد اور آپ کا مسجد کا امام وہ تو سماج میں کسی سٹرکچر میں نہیں ہے. جو میں نے کراچی یونیورسٹی کے سروے کی بات کی ہے, بھائی صاحب اس میں تو استاد کا نام ہی نہیں تھا کہیں پر. وہ جو لڑکیوں سے سروے ہوا ہے وہ ریفلیکٹ کر رہا. ابھی میں انگلینڈ سے میری ہائر اسٹڈیز ہے,
इंग्लैंड में एयरपोर्ट पर जो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स हैं, हमें इमिग्रेशन में बड़ी आसानी थी। जब हम उनको बताते थे कि हम यहाँ रिसर्च के लिए आए हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं, कोई मसला नहीं है। जो पाकिस्तानी एयरपोर्ट पे मसाइल का सामना था तो वो डिफरेंट थे। आप ये देखो कि इस माशरे में एक पटवारी जो मैट्रिक पास है और एक एजुकेटर जो प्राइमरी स्कूल में पढ़ा रहा है वो एमफिल है, एमफिल बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है। मैं आज आपको यकीन से कहता हूँ 100 में से 99 वालिदैन एमफिल केमिस्ट्री को जो कि एजुकेटर है प्राइमरी स्कूल में उसको रिश्ता नहीं देंगे। और वो जो पटवारी है और जो हेड कांस्टेबल है, जो एएसआई है, जो करप्ट भी है, राशि भी है, और लोग उसको खुद देंगे, सारा रिश्ता देंगे। तो आपका पूरा जो समाजी स्ट्रक्चर है ना, समाजी ढांचा, भाई साहब इसकी ओवरहालिंग की ज़रूरत है। इमरान साहब, ये माशरा देखो, जो अवाम है ना, अवाम को ब्लेम जाता है बाद में। जो अशराफिया है ना, पहले ब्लेम उसको जाता है। आपकी अशराफिया करप्ट है। जिनको आप रहबर कह रहे हो ना, वो रासन है, वो रहबर नहीं है सर। ये जो आपकी जो पावरफुल एलीट है ना, चाहे वो जुडिशरी में बैठी है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में बैठी है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट में बैठी है, इनके असासे चेक करें, इनके एहसास से। इसका मतलब तो सर ये है कि हम मायूस हो जाएं। मायूस नहीं है। अंग्रेजों से ये मामलात आए हैं हमारे पास, तो एज इट इज कंटिन्यू होंगे सर। सर वो जो ब्यूरोक्रेट बना है, जो मिलिट्री में गया है, जो जजेस बने हैं सर, आम आदमी सर वो जजेस जो बने हैं आम आदमी नहीं है ना वो सर। मैंने आपका सवाल पिक कर लिया, से मुझे 1 मिनट मौका दें, फिर आप मैडम से सवाल कर लीजिएगा। देखें, हमारी सोसाइटी तल्ख हकीकत है। पब्लिक में से अगर कोई शख्स जॉब में आ जाए ना, पूरे मोहल्ले में धूम उठती है कि फ़लाँ गरीब आदमी का, अल्लाह दित्ते का बच्चा जो है ना, जनाब वो ना एएसआई लग गए, वह बड़ा मेरिट थी गए। भाई ये पूरा जो सिस्टम है ना, आप उठा कर तो देखो, 80 की दहाई में 3 बार का वज़ीर आज़म रहने वाले शख्स ने 400 एएसआई एमपीएस में बांट दिए। आज वो एएसआई एसपी लगे हुए, नायब तहसीलदार एसी बन गए। आपका पूरा सिस्टम ही करप्ट है। उसकी वजह यह कि इसको मैं आई यूज्ड टू से पाकिस्तान इज़ एक्चुअली इन द एलीट कैप्चर। पाकिस्तान पर अशराफिया ने कब्जा किया हुआ है। अब उस अशराफिया में सरमायादार भी हैं, मिल ऑनर भी हैं, आपकी ब्यूरोक्रेसी भी है, आपकी इस्टेब्लिशमेंट भी है, आपकी जुडिशरी भी है। मैं दुनिया के 20 मुल्कों में गया हूँ। हमारा जो आम आदमी है ना, सराइकी बेल्ट का जो बंदा है बेचारा, वो तो मजदूरी कर रहा है। उनकी तो नस्लें लग जाती हैं यार अपने आप को बनाने के अंदर। वो क्या कहते हैं, उसने कहा था कि नावल में कि बिहाइंड एवरी फॉर्च्यून देयर इज़ अ क्राइम। किस्मत की देवी जो बड़े बड़े बिलियनियर हैं ना कहीं उन्होंने क्रिमिनल एक्टिविटीज़ की हैं। जिस मुल्क की असास और बुनियाद में ही करप्शन हो। आपको पता है, जब यहाँ से अंग्रेज़ गया है और जब यहाँ हिंदू यहाँ पर गए, तो लोगों ने क्लेम के नाम पर झूठे क्लेम दाखिल किए हैं। बड़ी बड़ी लोगों ने प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे ली हैं, कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ ली हैं। तो बड़ा अनफॉर्चुनेट हुआ है इस मुल्क के साथ ना। और वजह ये है कि जो इस मुल्क के हकीकी नुमाइंदे थे, जो हकीकी रहबर जिनको होना चाहिए था, वो कभी पावर में नहीं आए। आपकी जुडिशरी में जो लोग बैठे हैं आम लोग नहीं हैं। आपके जर्नलों में चंद लोग होंगे जो आम आदमी से आए होंगे, लेकिन मेजॉरिटी जो लोग हैं ना, ऑफिसर के बेटा ही ऑफिसर है। कितने लोग होंगे पाकिस्तान में? 30,000 लोग। 30,000 लोग होंगे, उसमें अवाम के बंदे नहीं हैं। उसमें अभी भी वही लोग हैं जो लम्स के होंगे, चिसोनियन होंगे, सरमायादार का बच्चा होगा। बाकी लोग तो खज्जल ख्वार हो रही है इस मुल्क के अंदर ना। तो अब फिर ये है कि ये ज़रूर मैं मानता हूँ कि हमारी कौम के डीएनए में ही करप्शन है। ये कौम मानने के लिए तैयार ही नहीं है। हम डॉक्टर साहिबा की तरफ चलेंगे। डॉक्टर साहिबा चूँकि इस्लामिक स्कॉलर भी हैं, यूनिवर्सिटी में वर्किंग वुमेन भी हैं, यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाती हैं, और बीइंग ए पेरेंट, बीइंग ए इस्लामिक स्कॉलर, जैसे सर कह रहे हैं कि हमारे डीएनए में करप्शन है, और सर जो कराची यूनिवर्सिटी के सर्वे का हवाला दे रहे हैं, उसमें हम अपने बच्चों की कैसी तरबियत करें। मैं रहबर के तौर पर ले रहा हूँ वालिदैन को, मैं रहबर के तौर पर ले रहा हूँ टीचर्स को, क्योंकि इंसान की जो सीखने की दर्स गए हैं या टीचर हैं या वालिदैन हैं। तो हम अपने बच्चों की कैसी तरबियत कर रहे हैं कि वो आर्मी के ऑफिसर को अपना लाइफ पार्टनर के लिए चुनना पसंद करते हैं, ब्यूरोक्रेट को चुनना पसंद करते हैं, और अपना पुलिस डीएमजी ग्रुप के उसको चुनना पसंद करते हैं। क्या आप समझती हैं कि ये हमारी तरबियत का फॉल्ट है, ना कि ये हमारे डीएनए का फॉल्ट है? जी इमरान साहब, मैंने भी आप दोनों की डिस्कशन सुनी, और मैं आप दोनों की डिस्कशन से पहले ये कहूँगी कि जो फार्मूला या उसूल
1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دے دی ہے. اصل میں دوری وہاں سے آئی ہے. اصل میں مذہب کی علم کی کمی کی وجہ سے ہمارے بچے یا ہم خود یا ہمارے سے پہلے کے لوگ جو اپنے ٹریک سے ڈی ٹریک ہوئے ہیں وہ ہم تک پہنچے ہی نہیں. اصل میں تعلیم ہم تک پہنچی ہی نہیں. ایسے مدر کے حوالے سے میں بات کروں گی کہ جیسے ہم سنتے آ رہے ہیں, اپنے بڑوں سے بھی سنتے آ رہے ہیں, ہم لوگوں نے پڑھا بھی ہوگا کہ جو ماں ہے وہ ایک پہلی درسگاہ ہے بچے کی. نو ڈاؤٹ پہلی درسگاہ ہے. ماں پہلی ڈاکٹر بھی بچے کی وہی ہے, آیا بھی وہی ہے. ہر ایک چیز ماں کے ہی حوالے سے دیکھی جاتی ہے اور باپ کا کنٹریبیوشن بھی اس کے اندر موجود ہے. لیکن جو ماں کی تربیت ہے, میں تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے پڑھاتے ہوئے بھی 2 چیزوں کو فوکس کرتی ہوں جو مجھے بھی اس معاشرے کی بچوں کی تربیت کے حوالے سے کمی محسوس ہوتی ہے. وہ 2 چیزیں ہیں. نمبر 1 پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے پاس جیسے ہم پہلے دیکھیں نا علم اور تربیت, اب ہم سب نے علم کو تو پروموٹ کیا ہے, ڈگری کو پروموٹ کیا ہے, یونیورسٹی میں آتے ہیں, ڈگری لے کر جاتے ہیں, جاب کی سیکنگ ہوتی ہے ہم سب کو, لیکن ساتھ جو تربیت کا تھا, چاہے وہ گھر سے ہے چاہے وہ ساتھ سے ہے, وہ ہم لوگ چھوڑ چکے ہیں. اس چھوڑنے کی وجہ سے ہی ہمارا سسٹم کلیپ کر گیا ہے. جو آج ہم رو رہے ہیں بیٹھے ہوئے کہ ہمارے معاشرتی مسائل یہ ہیں, ہمارے آئلی مسائل ہیں, ہمارے سوسائٹی کے مسائل ہیں, ہمارے حکومتی مسائل ہیں, ڈومیسٹک جتنے بھی پرابلمز آ رہے ہیں وہ یہی ہے کیونکہ ہم نے سیرت نبوی کو فالو نہیں کیا. خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تمام چیزیں ہمیں بتائیں کہ آپ 2 چیزوں کو مت چھوڑنا, نماز اور قرآن, میری سنت کو نہ چھوڑنا. تو ہم یہ دونوں چیزیں ہی چھوڑ چکے ہیں. دیکھیں اگر آپ کا بچہ اگر وہ 25,000 آپ پے کر رہے ہیں بیکن ہاؤس کے اسکول میں, ایک دن یا 1 ویک وہ نہ جائے تو ہمیں پرابلم سٹارٹ ہو جاتی ہے کہ بچہ اتنی ہیوی فیس کے بعد اسکول نہیں جا رہا. کبھی ہم پیرنٹس کو یا ہمارے سراؤنڈ میں دیکھیں سوسائٹی کو, ہمیں یہ کبھی بھی ہوا ہے پرابلم کہ آج بچے نے نماز نہیں پڑھی, یا بچہ دیکھیں 7 بجے ماں اٹھ رہی ہے بچے کو اسکول چھوڑنے کے لیے, وہ 5:30 یا 6 بجے کیوں نہیں اٹھتی بچے کو نماز کے لیے. تو یہ تو انڈرسٹوڈ سی بات ہے کہ ہمیں یہ چیزیں ہیں. آپ کا ماننا ہے کہ یہ سسٹم کی کرپشن نہیں ہے, ہماری اپنی نیگلیجنس ہے. آپ اس کو جو میرا پوائنٹ ہے, جو نیگلیجنس جو ہے ہماری ہے, ہم نے اس کوتاہی کو ماننا ہے. سب سے پہلے غلطی کی درستگی کا سب سے پہلا سٹیپ تو غلطی تسلیم کرنا ہے نا. اس کے بعد ہم درستگی کے سٹیپس کی طرف جائیں گے. اس میں آپ کے چینلز ڈیفرنٹ ہو سکتے ہیں, کچھ سوچ سکتے ہیں کہ ایسے صحیح کر لیں, کچھ سوچ سکتے ہیں ایسے صحیح, لیکن غلطی ہے تو غلطی تو ہماری ہے نا, سسٹم کی غلطی تو نہیں ہے. ہم نے ہماری غلطیوں سے سسٹم بنایا, ہم نے بچوں کو ایسا کیوں بنایا کہ وہ آرمی آفیسرز کو پسند کریں, پیسے کو پسند کرتے, مٹیریلسٹکس کو پسند کریں, نہ کہ کسی کی شخصیت دیکھیں, اس کا نیکوکاری دیکھیں, اس کی پرہیزگاری دیکھیں. ہم نے اپنے بچوں کو ایسا کیوں بنایا؟ کیا ہم والدین کو ہمیں ریکنسیڈر کرنا چاہیے, ہمیں اس کو اپنے معاشرے کو. آج ہم سوچتے ہیں پاکستان جس سٹیج پر ہے تو اس کی ہماری مجرمانہ غفلت ہے. ہم اس کو ہم آج سے صحیح کرنا چاہیں تو وہ ہم کیسے صحیح کریں گے؟ عمران صاحب اتنا آسان نہیں ہے سسٹم کو صحیح کرنا. آج یہ دیکھیں 15 سال پہلے آپ چلے جائیں فیملی سسٹم کی طرف, اور آج کا فیملی سسٹم, یہ جو موبائلز ہمارے ہاتھوں میں دے دیے گئے ہیں, ایک بہت بڑا فیکٹر ہے بچوں کو تباہ کرنے کے لیے. دیکھیں پہلے جب ماں ہے, ماں بچوں کو جیسے والدین ہیں بچوں کو سٹوریاں سناتے تھے, وقت دیتے تھے, باپ آ رہا ہے اپنی شاپ کلوز کر کے یا اپنی جاب سے, وہ سارا ٹائم فیملی ٹائم تھا. آج آپ کا فیملی ٹائم کدھر ہے؟ ہم نے اس موبائل کی ٹیکنالوجی سے دور تو نہیں ہونا, ہم نے سیکھنا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی صحابہ کرام نے مختلف زبانیں سیکھیں انٹریکشن کے لیے, کنوینس کرنے کے لیے, لوگوں کو اسلام کی تبلیغ دینے کے لیے. یہ چیزیں اس دور میں بھی موجود تھی, آج کے دور میں بھی موجود تھی, تھوڑی سی موڈیفیکیشن ہے. اب یہ ہم نے اس کے قریب بھی رہنا ہے دنیا کو کمپیٹ کرنے کے لیے. لیکن سر ہم آج یہ دیکھ لیں نا, آپ اور میں ہی موجود ہیں یا ہمارے سراؤنڈ میں جو لوگ بھی موجود ہیں یا ہمیں جو سننے والے ہیں, خود سیلف انالیسس کریں اور یہ دیکھیں کہ ہم اپنے موبائل میں روز ایکٹیویٹی, ہماری ورکنگ ایکٹیویٹی کیا ہے, اور ہمارا جو وقت کا ضیاع ہے وہ کتنا ہے. فیس بک ہے یا آپ واٹس ایپ ہے یا کچھ بھی ہے, سر ہم اپنی جو موبائل کا استعمال ہے, صحیح استعمال, وہ کتنا % کر رہے ہیں, تو آٹومیٹکلی آپ کے بچے بھی اسی طرف جائیں گے. اچھا, میں جو بات آپ سے پک کر رہا ہوں کہ میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ جو ٹیکنالوجی ہے اس کو ہم غلط طریقے سے یوز کر رہے ہیں اور وہ بچوں کی تربیت میں رکھنا ڈال رہی ہے, تو اس کی سرویلینس بھی تو ہم نے کرنی ہے. آج ہمارا رول ماڈل نور الدین زنگی نہیں ہے, سلطان صلاح الدین ایوبی نہیں ہے, ہمارے رول ماڈل شاید
वो शाहरुख खान होगा, कोई और एक्टर होंगे, हमने उनको बताया ही कोई नहीं है कि यार हम ये कह तो रिजाल जो है, जो हम कायद के बाद नूरुद्दीन जंगी और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तो छोड़िए, हम नेल्सन मंडेला, महातीर मोहम्मद, तैयब अर्दगान, इवन मोदी जैसा लीडर पैदा नहीं कर सके। तो वो जो लीडर बनते हैं तो लीडर तो शुरू से उनकी तरबियत लाजिम है, उसके बाद रहबरी की तरफ आएंगे। अगर रहबर जो हैं वो सिस्टम को ब्लेम करेंगे तो फिर ये कैसे, इसको हम दुरुस्तगी की तरफ कैसे जाएंगे? मैं आपकी बात समझ गई। आप ये देखें ना, आप एक दिन में सिस्टम को ठीक नहीं कर सकते और एकदम या एक रात में ये सिस्टम खराब भी नहीं हुआ है, इसे बहुत टाइम लगा है। जैसे डॉक्टर साहब ने एक बात की है स्टार्ट के अंदर कि ये सारा सिस्टम जो हमें सर अंग्रेज़ों ने ख़राब कर गए हैं और हम उसमें आ चुके हैं उस सिस्टम में। हाँ ये है कि सर आज भी जैसे अभी CSS आप ले लें, CSS का कोर्स आज भी वही है जो डिज़ाइन किया था ब्रिटिश कौंसिल वालों ने। हम तो उसको भी चेंज नहीं कर सके, हम उस लैंग्वेज को चेंज नहीं कर सके। मैं ये समझती हूँ कि हमें अपने घरों से तरबियत को दुरुस्त भी करना है, लेकिन देखिए अब आप, मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगी कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, अशरफुल मखलूकात भी बनाया, पूरी दुनिया की हर एक चीज़ इंसान के ताबे भी कर दी कि आप जाएं और मेरी ज़मीन में तलाश करें। हमने इस ज़मीन, ये तो हमें खाली ज़मीन मिली थी ना, हमने ये सारी कंस्ट्रक्शन ले लें, इसकी ये खूबसूरती ले लें, सारा इंटीरियर ले लें, वो हमने किया इसके ऊपर। अल्लाह ने आपसे क्या चाहा? अल्लाह बंदगी चाहता है, और बंदगी के लिए हमें क्या चाहिए? वक्त। ये जो वक्त की इस्लाम में इतनी ज़्यादा अहमियत है कि अल्लाह अपने बंदे को तमाम चीज़ें देकर, दुनिया एक हसीन तरीन चीज़ है ना, और अपना वक्त देता है कि वक्त मुझे दें, 5 वक्त दें। मैं अपने मुद्दे की तरफ ही आ रही हूँ। इसी तरह सर ये वक्त की इतनी इंपॉर्टेंस है कि हम अपने बच्चों को वक्त नहीं दे पा रहे, तरबियत के हवाले से भी और मोहब्बत के हवाले से भी। आप ये देखिए, आज की, मैं भी एक माँ हूँ, मेरे भी माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, मैं साथ जॉब भी कर रही हूँ, घर भी संभाल रही हूँ, हस्बैंड भी है, लेकिन अब आप ये देखेंगे इतनी सारी जॉब करने के बाद भी आपको भी तो थोड़ा सा रिलैक्स ऑफ माइंड चाहिए, आपको भी थोड़ा सा टाइम चाहिए। तो वो टाइम पूरा फैमिली सिस्टम है, एक बंदे पर ब्लेम नहीं कर सकते, ना माँ पर, ना बाप पर, ना आप हुकूमत पर कर सकते, ना किसी और, ये सारा कोलैबोरेशन है। डॉक्टर साहब मैं सर की तरफ आऊँगा। सर डॉक्टर साहब का मकसद है कि जो फैमिली स्ट्रक्चर तबाह हुआ है वो टाइम के साथ ये हम फैमिली स्ट्रक्चर को तबाह किए जा रहे हैं, उसके बाद हम इसको रिवाइव करना है तो इसको भी टाइम लगेगा। सर ये मुझे बताएं कि ये जो कह तो रिजाल है, जो लीडरशिप का ना होना है, तो वो लीडर्स कैसे, वो अशराफी, अगर हम समझते हैं कि नीचे वाला आदमी नहीं जाता सर, नीचे वाला आदमी ऊपर किसी अच्छी पोस्ट पर नहीं जाता, तो सर ऐसा मेरा ख्याल में नहीं है। ब्रिगेड लेवल तक आर्मी में, जजेस, सिविल सेशन जजेस में, ACDC तक भी आम लोग गए हैं। वो सर सिस्टम को ठीक क्यों नहीं कर पा रहे सर? वो उसमें आपकी कोताही है, वालिदैन की कोताही है, या सिस्टम को ही ब्लेम देना है सर हमने? देखिए, जो अगर इसकी रूट कास्ट की अगर हम बात करें ना, फैमिली रिस्पॉन्सिबल है। फैमिली कैसे रिस्पॉन्सिबल है? क्योंकि फैमिली ने बच्चों के दिमाग में डे 1 से डाला है कि अगर माशरे में आपने इज्जत अर्न करनी है, वो बेस कर रही है बड़े घर पर, बड़ी गाड़ी पर, बैंक बैलेंस पर, सोशल इकोनॉमिक स्टेटस पर। आप डॉक्टर से पूछे ना, यार डॉक्टर क्यों बनना चाह रहे हैं, वालिदैन से पूछे, कहते हैं भाई करोड़ लगाया यार, 5 करोड़ कमाने। मैं अगर आपको केस स्टडीज़ बता दूँ ना तो आप हैरान रह जाएंगे, द वे दे आर प्लेइंग विद द लाइफ ऑफ पेशेंट्स। जिस कौम में पैसा ही सब कुछ हो जाए ना, इसकी बुनियादी वजह हमारा फैमिली सिस्टम है। हमारा फैमिली सिस्टम किस पे बेस कर रहा है? अब फैमिली में हम लोग ये सोचते हैं कि हम अपने आने वाली 7 जनरेशन्स को प्रोटेक्ट कर जाएं। जब आप 7 जनरेशन को प्रोटेक्ट करने की बात करते हैं तो बाय हुक और बाय क्रुक आप लूट खसूट भी करोगे, आप नाजायज़ माल भी जमा करोगे, क्योंकि आप कहते हो आपके बच्चे, आपके ग्रैंड चिल्ड्रन और ग्रैंड चिल्ड्रन। अब क्या जो समाज ये कि ये बंदा बड़ा ख़ानदानी है, ख़ानदानी आप किसको कह रहे हो इस माशरे के अंदर? और कमी आप किसको कह रहे हो? हम कमी वो बंदा था जो काम करने वाला था, हमने कमी उसको बनाया जो इन्फीरियर था। तो आपका जो फैमिली सिस्टम है वो मेजर आई थिंक द रूट काज है। और अगर वेस्ट ने तरक्की की है ना, उन्होंने अपने फैमिली सिस्टम को तब्दील किया है। उन्होंने बोला कि जो बच्चा 18 साल का हो गया है उसको अपने आप को खुद सेल्फ सपोर्ट करना होगा। अभी तो यहाँ पर वालिदैन का बेचारे मजलूम वालिदैन है,
بچی ہو گئی بچہ ہو گیا, تعلیم بھی انہوں نے کروانی ہے, اس کی شادی بھی کروانی ہے, اور پوسٹ میرج کے مسئلے بھی حل کروانے, اور پراپرٹیز بھی ان کے لیے چھوڑنی ہے. میری سسٹر جو ہے وہ ایک ایجنسی میں کام کر رہی ہیں, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو میں. تو میں نے ان سے پوچھا بھائی آپ لوگ بڑے اتنے کرپشن کے کیسز ڈیل کرتے ہو, تو پوچھتے نہیں ہو ملزمان سے یار کیوں کرپشن کرتے ہو. یہ جو بیوروکریٹس ہیں یہ جو پکڑے جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے جو مین ریزن نکلی ہے وہ کہتے ہیں یار ہماری جو بیوی ہیں انہوں نے ہمارے ناک میں دم کیا ہوا ہے. بیوی کہتی ہے مجھے ڈائمنڈ سیٹ چاہیے, فلاں چیزیں چاہیے, تو کہتا ہے اس چکر میں ہم کرتے ہیں کرپشن. سو دیٹس دا ٹپ آف دا آئس برگ. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہماری جو آپ نے نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی کی بات کی, بھیا آپ کو مائیں بھی وہی لے کر آنی پڑیں گی کہ جو قناعت پسند ہو, ٹھیک ہے. اور پھر یہ کہ یار دنیا میں آپ آئے ہو ٹیمپریری ٹائم کے لیے. ویسٹ کے لوگ جو ہیں وہ پیسہ جمع نہیں کرتے. ابھی میڈم اسلام کی بات کر رہی تھی, میں تو غیر مذہبی آدمی ہوں کہ جناب اگر آپ کسی بھی مذہب کو دیکھو اس نے منع کی ہے مال و دولت کو ضرورت سے زیادہ جمع کرنے پر. تو یہ جتنے بھی مسلم معاشرے ہیں مڈل ایسٹ کے ممالک آپ دیکھ لیں, آپ تو خود دبئی پہ آپ کی PR رہی ہے, تو آپ دیکھ لیں ان کے حکمرانوں کو, اور وہاں ساری چیزیں مٹیریلزم کے گرد گھوم رہی ہیں. تو پھر کیسے ایکسپیکٹ کرو گے یار آپ کہ چیزیں تبدیل ہو. سر اس کو کیسے صحیح کیا جائے؟ اس میں دیکھو, اس میں جو مین جو ہے نا کام جو ہے, دیکھیں ویسٹ کا جو ماڈل ہے نا وہاں پہ جو ریاست جو ہے, ریاست لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہی ہے. ہمارے یہاں آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم ورڈ ہیں کہ یار ریاست نے کچھ نہیں کرنا, ہم نے اپنے بچوں اور اپنی اگلی نسلوں کے لیے کچھ کرنا ہے. جب آپ اگلی نسلوں کا سوچنا شروع کر دیتے ہو نا, وہیں سے خرابی اسٹارٹ ہوتی ہے. دین وائی وی آر فوکسنگ اینڈ انسسٹنگ یار ہمارے بچے نے بیوروکریٹ بننا ہے یا DMG گروپ بننا ہے. میرا ایک اسپینش دوست ہے, اس سے میں نے پوچھا یار تم کیا اپنے بچے کو کیا بنانا چاہو گے. اس نے کہا اس کی مرضی جو مرضی بن جائے, وہ شیف بن جائے, موٹر میکینک بن جائے, ڈرائیور بن جائے, پینٹر بن جائے. اب ہمارا سماج میں تو کام کی عظمت ہی نہیں ہے, ہم کہتے ہیں یار یہ کام ہی سارے چھوٹے ہیں. تو یار جو میں نے بات کی ہے نا آپ کو کہ ہمارے DNA میں فالٹ ہے, اس پورے سسٹم کی آپ کو ری آرگنائزیشن ری اسٹرکچرنگ کرنی پڑے گی. اور آپ کہاں سے شروع کریں گے؟ فیملی سے شروع کرنا پڑے گا. اور یہ ہیومن ڈیولپمنٹ میں کہا جاتا ہے 25 سے 30 سال لگتے ہیں. اگر آج ہم نے اس پاکستان کو صحیح کرنا ہے نا تو 2024 میں ہے, تو 2050 تک جب اس پروگرام کے جو ڈائریکٹر پروڈیوسر ہے نوشیل اظہر بلوچ, جب یہ گرینڈ فادر بن جائیں گے تو ہو سکتا ہے پاکستان میں کوئی اچھی نسل پروڈیوس ہو جائے. سر میں یہ سمجھوں کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو رہبر ہیں, جو والدین ہیں, ہماری تربیت کا قصور نہیں ہے, ہماری رہبری کا قصور نہیں ہے. اچھا جو کرپشن ہے تو وہ کرپشن چونکہ ہمیں انہیریٹڈ ہے تو ایسے چلتی رہے گی. اچھا کوئی چیزیں میں آپ سے سوال جو کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے سر, اگر ہم پٹواری کو رشوت نہیں دیتے, اگر ہم اپنی زمین کی ویلیو پوری لگواتے ہیں, پٹواری کس منہ سے رشوت مانگے گا؟ سر ہم اپنی ٹیکس ریٹرن میں اپنے ایسٹس پورے شو کرتے ہیں, تو انکم ٹیکس آفیسر یا سیلز ٹیکس آفیسر ہم سے کیسے رشوت مانگ سکتے ہیں؟ تو سر مضبوطی تو خود کی کرنی ہے نا سر, وہ اس خود کی مضبوطی کے لیے والدین اور ٹیچرز کا رول ہے سر, اس کو ہم ڈینائی کیے جا رہے ہیں سر. دیکھو اس کے لیے جب آپ کو دولت سے محبت ہوگی نا اور دیش بھکتی نہیں ہوگی سر, حب دولت بھی تو ماں سکھا رہی ہے, والدین سکھا رہے ہیں. وہ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جو آپ کا جو فیملی سسٹم ہے نا وہ خرابی کی وجہ ہے. جب آپ اپنے بچوں میں ایک احساس ذمہ داری نہیں پیدا کریں گے, ٹھیک ہے, آپ کے بچے کو یہ پتا ہوگا کہ یار میں نے اپنے والد صاحب کے ساتھ جتنے ایکسپینڈیچر ہیں وہ شیئر کرنے. میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل کر دوں, صوفیہ ایک ہوتی تھی برٹش خاتون, ہمارے ساتھ وہ فیلوشپ کر رہی تھی. تو اس سے میری ایک جنرل ڈسکشن ہوئی کہ کیسے اس کو چیک آیا, تو بڑی خوش تھی. میں نے کہا تم ابھی امیر ہو گئی ہو, چیک تمہیں ملا ہے ابھی یونیورسٹی کی طرف سے. کہتی میں نے اپنی موم کو نا 400 پاؤنڈ دینے ہیں مکان کا کرایہ. تو میں نے کہا تمہاری والدہ تم سے کرایہ وصول کرتی ہے؟ کہتی ہاں. یا تو وہ کہتی ہے کہ بھائی آپ بڑی ہو گئی ہو, بالغ ہو گئی ہو, آپ کو شیئر کرنا پڑے گا. کہتی ہے 100 پاؤنڈ میں نے دینے بجلی کے بل کے. تو ابھی آپ یہ دیکھو ہمارے یہاں تو ہمارا تو جو سماجی اسٹرکچر ہے نا عمران صاحب, اس کی ری اسٹرکچرنگ کی ضرورت ہے. والدین بیچارے بچوں کو اکیڈمی چھوڑ کر آ رہے ہیں, اکیڈمی سے لے کر آ رہے ہیں, میڈیکل کالج لے کر جانا ہے, رشتہ ان کے لیے ڈھونڈنا ہے. تو اس سارے چکر میں نا ہم سارا جو ایک ویشیس سائیکل ہے اس میں ہم لوگ پھنس گئے ہیں, اور ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ویسٹ کو 400 سال لگے ہیں یہاں تک پہنچنے میں, ٹھیک ہے. لوگوں کو وہ کرنے دو جائز کام جو وہ کرنا چاہتے ہیں. اب ہمارے یہاں کیا ہے, والدین اپنے انفنش ایجنڈاز اور ڈریمز بچوں میں مسلط کرتے ہیں. ابا جی ڈاکٹر نہیں بن سکے, ڈاکٹر جو ہوگا ہم نے ڈاکٹر بنانا ہے.
پہ ہو سکتا ہے ڈاکٹر زہر جو ہے نا وہ اچھی ٹیچر بنتی ہے, نرس بن جاتی ہے. کلوز کرتے ہیں کہ ڈاکٹر زوا کے مطابق, سر کے مطابق, کہ ہم نے اپنے فیملی سٹرکچر کو ری ڈیزائن کرنا ہے. ہم نے اپنے جو اپنے بچے ہیں ان کو یہ تربیت دینی ہے کہ مٹیریلسٹک کی کوئی جگہ نہیں ہے اسلام. ایک صرف لائن میں بول دیں عمران صاحب, کفن کا کوئی پاکٹ نہیں ہوتا ہے. یہ جو ڈاکٹر صاحبہ تو بڑی مذہبی خاتون ہے, بار بار اسلام کی اگزامپل دے رہی تھی. اگر ہم یہ سوچ لینا کہ یار ہم نے خالی ہاتھ آئے ہیں اور خالی ہاتھ واپس جانا, جو آپ سارے مسلمان لوگ ہیں اگر اس چیز پر آ جائیں, آپ کی سوسائٹی سے کرپشن کے ڈی این اے کا پہلا کیمو تھراپی آپ کی ہو جائے گی. تو یہ لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ خالی ہاتھ واپس جانا ہے بھائی. سر یہ ایسے ہی ہے, ہر کوئی جنت میں جانا چاہتا ہے, مرنا کوئی نہیں چاہتا سر. مریں گے تو جنت میں جائیں گے سر. تو ہم اسی پوائنٹ پہ کلوز کرتے ہیں کہ جس طرح اللہ رب العالمین فرماتے ہیں, مفہوم ایسے ہے کہ آپ میری رحمت سے مایوس نہ ہو. ہمیں مایوس نہیں ہونا. ہمیں 25-30 سال اگر ہمیں لگتے بھی ہیں تو آج سے ہم پاکستان کو دوبارہ سے ری اسٹیبلش کرنے کے لیے اپنے گھر سے بنیاد ڈالیں. ہم نے جو کچھ کر سکتے ہیں اپنا دیں, اس کے بعد ہم کسی کو اپنی کوتاہیوں کا کسی کو بلیم نہیں دیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کو کلوز کرتے ہیں. ڈیئر ویورز, ٹائم کی کمی کی وجہ سے ہم آج تو کلوز کر رہے ہیں, لیکن یہ گفتگو انہی مہمانوں کے ساتھ ہم جاری رکھیں گے. انشاءاللہ ہم نیکسٹ کیس میں آپ کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں.